बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। सबसे पहले जी मैं उन लोगों को शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और जो है मेरी वीडियोस को वॉच किया। थैंक यू सो मच। आप लोग जो ना हमेशा मेरी दुआ में रहेंगे। मैं आप लोगों के लिए दिल से हमेशा दुआ करूँगी। अल्लाह पाक आपकी परेशानियाँ दूर करे, आपकी मुश्किलें आसान करे। जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो जी आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है सूरह बकरा। आज मैं आप लोगों को सूरह बकरा के बारे में बताऊंगी कि किस तरह सूरह बकरा की वजह से जो ना मेरे हालात चेंज हुए, मेरी ज़िंदगी चेंज हुई। मेरी जो जिस्मानी तौर पे जो मुझे रुकावटें थी, जो परेशानियां थी, जो बीमारियां थी, वो किस तरह जो है ना सूरह बकरा की वजह से दूर हुई। सूरह बकरा का सबसे जो बड़ा और अहम फ़ायदा है ना वो है कि शैतान घर से जो है ना भाग जाता है। घर से, हमारे घरों से जो है ना दूर हो जाता है। जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती है उस घर में शैतान दाखिल नहीं हो सकता। उस घर में शैतान ही रहता है, ना ही कोई किसी किस्म का जादू चलता है और ना ही जो है ना शैतान होता है और ये ना ही जन्नात वगैरह उस घर में होते हैं। ये सारी जो चीज़ें होती हैं ना ये उस घर से दूर चली जाती हैं, बहुत ज़्यादा दूर चली जाती है। उस घर के अंदर दाखिल नहीं हो सकती जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाती हो। चूँकि शैतान जो है ना इससे दूर भागता है, इस सूरत से जो है ना दूर भागता है, इसलिए वो जो है ना हमें बार बार उकसाता है। हमारे माइंड में जो है ना ये बात लेके आता है कि नहीं ये सूरत ना पढ़ना, क्योंकि ये बहुत लंबी सूरत है, ये बहुत तवील सूरत है, तुम्हें इतना टाइम लग जाएगा, इतना टाइम लग जाएगा। शैतान जो है ना हमें मतलब किसी ना किसी तरीके से वो सूरत पढ़ने नहीं देता, उससे दूर रखने की कोशिश करता है। लेकिन अगर हमारे दिल में अल्लाह की तड़प ज़्यादा हो, अल्लाह का हमारा ईमान पुख्ता हो, तो हम लोग जो है ना वो सूरत लाजमी पढ़ते हैं। और जब क्योंकि शैतान इसलिए हमें इस सूरत से दूर करने की कोशिश करता है कि अगर इन्होंने ये सूरत पढ़ ली तो ज़ाहिर है उसका जो है ना उस घर में दाखिला बंद हो जाएगा। तो जी मेरे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही सीन था कि जब भी मैं सोचती थी ना कि मैं सूरह बकरा की तिलावत करती हूँ, सूरह बकरा खुद से पढ़ती हूँ, तो बस मेरे माइंड में भी इस तरह की बातें आती थी कि नहीं नहीं अभी रहने दो, अभी रहने दो, बहुत लंबी सूरत है, तुम थक जाओगी, ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा। मतलब शैतान जो है ना बहका देता था। लेकिन फिर मैंने क्या किया, पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल लगता था तो मैंने जो ना उसकी तिलावत जो है ना वो सुनना शुरू कर दी। मोबाइल में मैंने जो ना सूरह बकरा डाउनलोड कर ली और वो जो ना मैंने जो ना अपनी डेली रूटीन का हिस्सा बना लिया कि मैं डेली जो है ना ऊंची आवाज़ में सूरह बकरा जो है ना लगा देती थी घर में। उसकी आवाज़ जो है ना घर के हर एक कमरे में जाती थी, हर एक कोने में जाती थी। आप लोग यकीन माने कि जैसे ही मैंने सूरह बकरा की तिलावत घर में लगाना शुरू की ना तो हमारे घर का तो माहौल ही बदल गया, माहौल ही चेंज हो गया। मतलब आहिस्ता आहिस्ता इतनी ज़्यादा तब्दीलियाँ आने लगी। मैं आप लोगों को आगे आगे बताती हूँ कि सूरह बकरा की तिलावत से हमारे घर में जो ना कौन कौन सी तब्दीलियाँ आई हैं वो भी मैं एक एक करके ना आप लोगों को गिनवाऊँगी। अच्छा जी, जैसे ही मतलब कुछ दिन गुज़रे ना, हफ़्ता 10 दिन 11 दिन, सूरह बकरा की तिलावत मैं लगाना शुरू हो गई। डेली जो है ना उसकी ऊंची आवाज़ में मैं तिलावत लगा देती थी। तो सबसे पहले जो हमारे घर में जो लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं ना वो ख़त्म होना शुरू हो गए। और दूसरा जो है ना मुझे थोड़ा सा इशू था जादू जिन्नात का। तो सबसे पहले अगर मैं ख़ुद से शुरू करूँ ना, तो मैं खुद देखूँ तो मेरे जिस्म में बड़ी तब्दीलियाँ आना शुरू होगी। पहले जो ना हर टाइम मेरे कंधों पे बोझ होता था, इतना ज़्यादा बोझ होता था, ऐसे जैसे खिंचाव, और बस मैं थकी थकी सी रहती थी। जैसे मैंने सूरह बकरा की तिलावत सुनना शुरू की, तो आहिस्ता आहिस्ता ना मेरे कंधों का बोझ हल्का होना शुरू हो गया। मुझे ऐसे फ़ील होना शुरू हो गया जैसे कंधों पे जो बोझ था ना वो उतर गया। मेरे कंधे बिल्कुल ऐसे हल्के हो गए, मेरा जिस्म ऐसे हल्का हो गया कि मैं आप लोगों को क्या बताऊँ। मुझे सुकून सा आने लगा। मेरा जिस्म ना जो ये जादू की वजह से जकड़ा हुआ था, अब यकीन माने कि ये आहिस्ता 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 जो ना खुलना शुरू हो गया। तो मैं जो ना बहुत ज़्यादा खुश, मेरा और भी ज़्यादा जो ना इस सूरत पे यकीन पुख्ता हो गया। अब मैंने क्या किया कि मैंने जो है ना दिन में 2 मरतबा इसकी तिलावत घर में लगाना शुरू कर दी। 2 पोर्शन है तो एक मरतबा मैं नीचे लगा देती थी और दूसरी मरतबा जो ना मैं दूसरे जो सेकंड वाला पोर्शन है वहाँ पे लगा देती थी, ताकि सारे घर में आवाज़ जाए और जो भी जादू के मसले हैं हमारे घर में वो दूर हो जाए। अगर जिन्नात वगैरह का मसला है वो ख़त्म हो जाए।
اور الحمدللہ سے جب سے میں نے یہ سورہ بقرہ کی تلاوت لگانا شروع کی ہے، گھر میں سننا ہم لوگوں نے شروع کیا، تو ہمارے جو ہے نا بہت سے مسئلے حل ہو گئے ہیں۔ گھر میں نا پہلے بہت بے برکتی تھی، یعنی کہ رزق میں برکت ہی نہیں تھی۔ جیسے ہی ہم نے یہ جو ہے نا سورہ بقرہ لگانا شروع کی، الحمدللہ سے ہمارے رزق میں بھی برکت پڑ گئی، تو بیماریاں ہمارے گھر سے دور ہونے لگی۔ پہلے کیا تھا کہ گھر کا ہر ایک فرد جو ہے نا بیمار پڑا ہوا تھا، ایک اٹھتا تھا چارپائی سے تو دوسرا پڑ جاتا تھا، لیکن اب الحمدللہ سے یہ مسئلے جو ہے نا کم ہوتے جا رہے ہیں، دن بہ دن جو ہے نا کم ہوتے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ میرا پورا ایمان ہے کہ جیسے جیسے مطلب اب میں اس کو کبھی چھوڑوں گی نہیں انشاءاللہ۔ تو ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ بالکل جو ہے نا ختم ہو جائیں گے۔ ظاہر ہے کوئی بھی بیماری ہے نا جو مطلب اتنے سالوں سے چلتی آ رہی ہو آپ کے ساتھ، اس کا علاج جو ہے نا ایک دن میں تو ممکن نہیں ہے، مطلب اگر اس کو جڑ سے ختم کرنا ہے تو وہ آہستہ آہستہ جائے گی نا۔ تو انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے کہ آہستہ آہستہ یہ جو جادو اور جنات کا مسئلہ ہے نا ہمارے گھر میں، یہ ایک نہ ایک دن جڑ سے ختم ہوگا۔ الحمدللہ اللہ کا بہت شکر ہے کہ تقریباً 70% تک جو ہے نا ہمارے گھر میں سکون ہے۔ سورہ بقرہ کے جو ہے نا میں کہتی ہوں کہ میں آپ لوگوں کو کیا کیا فائدے بتاؤں، کیا کیا اس کے معجزات بتاؤں کہ اس سے انسان کی زندگی میں کتنی آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ سب سے بڑی بات جو ہے نا سورہ بقرہ اگر تلاوت کی جائے نا اس کی، اگر سب سے بہتر تو یہی ہے کہ انسان جو ہے نا خود تلاوت کرے، لیکن اگر نہیں کر سکتے تو کم از کم سنیں، لازمی اس کی تلاوت جو ہے نا سنیں۔ سورہ بقرہ کی وجہ سے نا جو گھر میں جو ہے نا تنگ دستی نہیں آتی، مطلب پیسوں کی کسی وجہ سے آپ کو کمی نہیں ہوتی، بے برکتی نہیں ہوتی گھر میں۔ میں آپ لوگوں کو 41 ڈیز کا چیلنج دیتی ہوں کہ 41 دن آپ لوگ سورہ بقرہ کی تلاوت جو ہے نا اپنے گھر میں لگا کے سن لیں۔ میں کہتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے گھر سے یہ جادو، جنات، بیماریاں، تنگ دستی، اس طرح کی ہر ایک چیز کا خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کے گھر میں سکون ہی سکون ہو جائے گا، آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی، کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور جی بیک گراؤنڈ میں جو شور آ رہا ہے اس کی وجہ سے میں معذرت چاہتی ہوں۔ سورہ بقرہ کی وجہ سے جو آسانیاں ہمیں ملی ہیں نا، ہماری پریشانیاں ختم ہوئی ہیں۔ اب یقین مانے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ اگر آپ لوگوں کے گھروں میں بھی اس طرح کے کوئی مسئلے ہیں نا، کوئی ایشو ہیں، تو آپ لوگ سورہ بقرہ کی تلاوت جو ہے نا 41 دن لگائیں، بلکہ میں تو کہتی ہوں اس کو اپنی روٹین کا حصہ ہی بنا لیں، تو انشاءاللہ آپ کے گھروں سے پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کی مشکلیں آسان ہوں گی، آپ کی رزق میں برکت پڑے گی، آپ کے گھر سے بیماریاں ختم ہوں گی، اور انشاءاللہ سکون ہی سکون ہوگا۔ میں چاہتی ہوں جیسے ہمارے گھر میں اب سکون ہے، آپ لوگوں کے گھروں میں بھی اسی طرح سکون ہو۔ اس کے ساتھ جی لاسٹ پہ میری صرف آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہی ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں گے تو یہ آپ لوگ مجھ پہ نیکی کریں گے، اور اس دنیا میں جو کسی کے ساتھ مطلب کہ بنا کسی لالچ کے نیکی کرے گا تو اس کا اجر جو ہے نا اللہ پاک دے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ لوگ میرے ساتھ نیکی کریں گے تو اس کا اجر جو ہے نا آپ لوگوں کو اللہ ضرور دے گا، اور میں ہمیشہ آپ لوگوں کے لیے دعا کرتی رہوں گی۔ تھینک یو سو مچ۔